बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। 24 तारीख का अभी ऐलान हुआ है, अभी सिर्फ फोकल पर्सन्स का ऐलान हुआ है। अभी ये कहा गया है कि चारों तरफ से इस्लामाबाद में मुख्तलिफ काफिले आएंगे और उसके बाद अब पुलिस वाले ये कह रहे हैं कि जी अगर तो इंतजामिया की तरफ से 24 नवंबर को एहतजाज की इजाजत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं मिलती तो DIG सिक्योरिटी इस्लामाबाद जवाद तारिक के मुताबिक जी तमाम तर वसाइल बरूए कार लाकर हम इस मार्च को रोकेंगे। आप तमाम तर वसाइल जरूर बरूए कार लाएं। दूसरे लेकिन सवाल ये है कि जो इस्लामाबाद के अंदर डकैतियां हैं, जो शहरियों का लुटना है, उसके ऊपर ना कीजिएगा, वसाइल बरूए कार ना लाइएगा। अब इस बारे में तहरीक इंसाफ भी इस बार भरपूर तैयारी के साथ है। जो अली मीन गंडापुर कह रहे थे ना कि इस पर हम सरप्राइज देंगे, उसमें एक तो यह है कि जिस तरह इमरान खान ने अपने फोकल पर्सन्स मुकर्रर किए हैं, जो तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, उनको कहा गया है कि आपने पहुंचना है, गिरफ्तारी नहीं देनी। गिरफ्तारी देने का मतलब ये होगा कि आप इस एहतजाज से गुरेज कर रहे हैं। और आप सिर्फ यहां तक बात नहीं है, बल्कि इसके साथ ये भी है कि आप अपने फोकल पर्सन्स दें, तमाम जो MNAs हैं और MPs उनके नंबर्स दें, फोन नंबर्स दें, ताकि अगर आप गिरफ्तार हो जाएं या आपसे राब्ता ना हो पाए तो आपके जो फोकल पर्सन्स हैं उनके साथ राब्ता हो जाए और जो गिरफ्तारी की सूरत में वो आपके काफिलों को पहुंचाने के, लीड करने के, बाकी इंतजामात के इस बारे में पाबंद होंगे। तो इससे लगता है कि तहरीक इंसाफ वाले वो बहुत ज्यादा इसके ऊपर फोकस्ड है। फिर सिर्फ लाहौर में नहीं, मैं आपको लाहौर में बताऊं तो लाहौर में आलिया हमजा जो है अपने हल्का N118 के अंदर उन्होंने आज एक कैंपेन की। मैं देख रहा था N119 के अंदर जो सनम जावेद हैं वो भी लोगों को इस बारे में वो मोबिलाइज करती हुई दिखाई दी। इसी तरह से मुल्क के दीगर इलाकों से, दीगर हल्कों से भी ऐसी ही खबरें आ रही हैं और मोबिलाइज तहरीक इंसाफ तो सो कर रही है। तहरीक इंसाफ को मोबिलाइज करने की जरूरत एक तरह से नहीं है। इस्लामाबाद के अंदर एक लोक वर्षा मेला हो रहा था और अता तारण ने वहां पे आना था और वहां मौजूद रिपोर्टर्स के मुताबिक वहां पे बाकायदा इमरान खान के हक में नारे लगे हैं और इमरान खान की रिहाई का उन्होंने मुतालबा किया है। अब ये वो ग्राउंड की सिचुएशन है जिससे हमें अंदाजा होता है कि इस सूरत हाल क्या है। आज पेशावर में मुसलसल मीटिंग्स होती रही। अली मीन गंडापुर ने मीटिंग्स को चेयर किया और बुशरा बीबी ने जो ISF और यूथ विंग है उनके रहनुमाओं से मुलाकातें की और कहा, इमरान खान का पैगाम पहुंचाते हुए कि इमरान खान को नौजवानों से बहुत तवक्कुआत है, तो आप नौजवानों को मुतहरिक किया जाए ताकि जो ज्यादा से ज्यादा लोग हैं वो इस बारे में निकलें। अब ये तो वो सिचुएशन है जो तहरीक इंसाफ की जानिब से है, जिसमें हमने ये देखा कि लाहौर में आज लाहौर में भी मीटिंग हुई जिस तरह पेशावर में हो रही थी। इम्तियाज शेख जो लाहौर के सदर हैं और उसमें बैरिस्टर सलमान अकरम राजा जो जनरल सेक्रेटरी हैं और जो तमाम स्टेक होल्डर्स थे वो भी मौजूद थे कि 24 तारीख को इस्लामाबाद की जानिब काफिले की सूरत में रवाना होना है। तो कहां से रवाना होना है, कैसे रवाना है। अब मुस्लिम लीग नून या एक जो ब्रेक थ्रू है वो क्या है? ब्रेक थ्रू ये है कि राना सनाउल्लाह ये दावा कर रहे हैं कि जी PTI की जो लीडरशिप है उसमें से 95% कोई एक्टिविटी नहीं करेगा। यानी वो तासुर दे रहे हैं कि तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है वो हमारे साथ है, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो वो उनमें से कोई एक्टिविटी नहीं करेगा। लेकिन असल खबर ये नहीं है। असल खबर ये है कि ख्वाजा आसिफ जो इस हुकूमत के वजीर दिफा भी हैं, उन्होंने आज बाकायदा तहरीक इंसाफ को इमरान खान को मुज़ाकरात की पेशकश की है। अब ये कह तो यही रहे हैं ना कि जी मुज़ाकरात के से पहले या एहतजाज से पहले कि जी लोग निकलेंगे नहीं, जी तहरीक इंसाफ के लोगों ने मुस्तरद कर दिया, इस किस्म की बातें हैं। अब ख्वाजा आसिफ कहते हैं जी हमारी तरफ से मुज़ाकरात की ऑफर मौजूद है, लेकिन इमरान खान सिर्फ एस्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात करना चाहते हैं। अब एक बड़ा ब्रेक थ्रू है कि इसका मतलब क्या है। इसका मतलब यह हुआ कि गवर्नमेंट को अंदाजा है कि एहतजाज कैसा होगा, कैसा हो सकता है, उसके नताइज क्या हो सकते हैं। तो वो अपनी तरफ से ये कह रहे हैं कि जनाब देखिए हम तो बिल्कुल मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं और ये वो। इस पे अली मोहम्मद खान जो तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं उन्होंने एक TV शो के अंदर बैठ के बताया कि वहां पे इमरान खान से गुफ्तगू हुई कि चले एहतजाज भी हो जाएगा, धरना भी हो जाएगा, तो एट द एंड तो कहीं ना कहीं बात ही करनी है, जिससे भी बात करेंगे। तो फिर बात कौन करेगा? एक तो ये है ना कि इमरान खान ने कमेटी बना दी जिस पूरे एहतजाज को लीड करेगी या उन चीजों को देखेगी। तो अली मोहम्मद खान साहब के मुताबिक इमरान खान ने कहा कि 24 के बाद
جس نے بات چیت کرنی ہوگی, جس نے مذاکرات کرنے ہوں گی, وہ میرے ساتھ براہ راست کرے گا. تو اب اس کو لے کے اندازہ ہوتا ہے کہ دونوں طرف سے اس وقت نروس کی گیم ہے, ہو بلنکس فرسٹ والی گیم ہے کہ کون پہلے آنکھ جھپکتا ہے, اور دباؤ والی صورتحال ہمیں اس طرح سے نظر آتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. اب ایک خبر اور ہے جس کی ابھی تصدیق نہیں ہوئی. عمر ایوب خان کو عمران خان نے اپنا فوکل پرسن بھی مقرر کیا, اور وہ قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر بھی ہیں, اور پھر اب سے تھوڑی دیر پہلے دعویٰ آیا کہ شاید ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے یا ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے, لیکن اس مومنٹ پہ ان کی گرفتاری کی خبر درست معلوم نہیں ہوتی, اس کی تصدیق نہیں ہو سکی. یہ الگ بات ہے کہ یہ گرفتاریاں ہوں گی, یہ گرفتاریوں کی کوششیں کریں گے. اس میں ہم نے دیکھا کہ سلمان اکرم راجہ کہہ رہے تھے کہ مجھے پیغام پہنچایا گیا ہے کہ آپ کو اٹھا لیا جائے گا, وہ آج نہیں اٹھائیں گے تو کل اٹھا لیں گے, پرسوں اٹھا لیں گے. اب اس پہ آپ یہ دیکھیے کہ یہ اٹھانے کا سلسلہ ہم توانائیاں صرف کہاں کر رہے ہیں. آج مولانا فضل الرحمان کہہ رہے تھے کہ خیبر پختونخوا میں 15 سال سے سیکیورٹی کا معاملہ بہت خراب ہے. پھر آپ نے بلوچستان کی ریٹ بھی دیکھ لیجئے, تو وہ کہہ رہے تھے حکومتی ریٹ نظر نہیں آ رہی, لیکن حکومت نے ساری توجہ سیاست پہ مرکوز کی ہے کہ کیسے ہم نے لڑنا ہے. اب حکومت سے مراد میرا نہیں خیال کہ ان کی شہباز شریف کی حکومت ہوگی, یا شہباز شریف کی جو حکومت ہے اس کے پاس اتنا بھی اختیار ہو سکتا ہے, یا وہ اتنی بھی با اثر ہو سکتی ہے. اصل وہ کہیں اور کہہ رہے تھے, اور مولانا فضل الرحمان کہہ رہے تھے آج ہر پاکستانی پیدائشی طور پہ مشکوک ہے, جس کو جب چاہیں پکڑیں, 90 روز تک رکھیں اور مزید اضافہ بھی کریں, پھر ثابت کریں کہ وہ مشکوک نہیں ہے. یہ چیزیں بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہیں. وہ کہنے کا مطلب ان کا یہ تھا کہ یہ جو آپ نے حالیہ انسداد دہشت گردی ایکٹ کے اندر ترمیم کی ہے, جس کے تحت آپ کسی بھی شخص کو اپنی حراست میں لے سکتے ہیں اور پھر اس میں اضافہ کر سکتے ہیں, لیکن اس میں کوئی فرق نہیں پڑتا. پاکستان کے اندر رول آف لا کیا ہے, میں آپ کے سامنے کچھ چیزیں بتا دیتا ہوں. 8 فروری کو الیکشنز ہوئے, آپ نے ان کے اندر 180 دنوں کے اندر اس معاملے کو نمٹانا تھا. آج فافن نے یہ رپورٹ دی ہے کہ ابھی تک صرف 17% انتخابی درخواستوں کا فیصلہ ہو سکا. یعنی آپ یوں سمجھیے کہ 3 گنا بھی ابھی تک آپ نمٹا نہیں سکے. ملک بھر کے الیکشن ٹرائبونل نے صرف 20 درخواستوں کا فیصلہ سنایا ہے. 23 میں سے 60 ٹرائبونلز نے ابھی تک درخواست پر فیصلہ نہیں کیا. پنجاب, سندھ اور خیبر پختونخوا میں ٹرائبونلز پیچھے ہیں. بلوچستان کے 3 ٹرائبونلز نے 51 میں سے 30 انتخابی نتائج کے تنازع کو نمٹایا ہے. تو اب جب آپ ان چیزوں کو نہیں کریں گے تو پھر لوگ کیا کریں گے؟ پھر لوگ انہی چیزوں کی طرف جائیں گے, اور آپ اس کے بیچ میں جن کی موجیں لگی ہوئی ہیں وہ تحریک انصاف کے نام کے اوپر ہوں یا کسی اور کے نام کے اوپر وہ موجیں لگی ہوئی ہیں. مثال کے طور کے اوپر آج ڈان اخبار نے یہ بتایا ہے کہ مختلف بیوروکریٹس جو ہیں, جس میں آئی جی پنجاب پولیس ہے, آئی جی خیبر پختونخوا پولیس ہے, ان کے متعلق بتایا گیا ہے کہ ان کو اسلام آباد میں پلاٹس دیے گئے ہیں, اور یہ جو پلاٹس دیے گئے ہیں ان پلاٹس کے متعلق بتایا گیا ہے E11 کے اندر جو ہیں کہ جناب علی یہ 11 یا 10 کروڑ کا پلاٹ تھا, جو ان احباب کو سن 2000 سے بھی جو پرانی قیمتیں ہیں, یعنی آپ یوں کہیے کہ آج سے 25 سال پہلے کی قیمت کے اوپر ان کو 15 لاکھ روپے میں یہ پلاٹس دیے گئے ہیں, اور اس میں دیگر 4 افسران بھی شامل ہیں. محمد عمیر صاحب لاہور سے ہیں, جرنلسٹ ہیں. ان کا دعویٰ یہ ہے کہ پلاٹ حاصل کرنے والوں میں سی سی پی لاہور بلال صدیق کمیانہ بھی موجود ہیں, اور سی سی پی لاہور کو 3 کروڑ کا پلاٹ 5 لاکھ کے عوض دیا گیا. اب جن 7 پلاٹوں کی رجسٹریشن آپ نے منسوخ کی, جو پہلے افسران کو دیے گئے تھے, ان کے منسوخ کر کے آپ نے ان موجودہ افسران کو دیے, جس کے بعد جو سابق الاٹی افسران ہیں وہ عدالت پہنچ گئے, جس سے آپ کو اندازہ یہ ہوتا ہے کہ آخر ان کی جو خدمات ہیں وہ ایسی کون سی غیر معمولی خدمات ہیں کہ جو 10-10 کروڑ کے پلاٹس ہیں وہ 15-15 لاکھ کے اندر آپ ان کو دے رہے ہیں. چلیں, اگر آپ نے سپریم کورٹ کے وکلا کو پلاٹ ملے ہیں تو انہوں نے الیکشن کا فیصلہ کیا ہے, تو پولیس والے یہ تو ویسے ہی بڑے تگڑے ہیں. بلال صدیق کمیانہ صاحب کو سی سی پی لاہور ہے, نگران سیٹ اپ نے لگایا تھا, ابھی تک نہیں ہٹایا گیا. آئی جی کی بھی یہی پوزیشن ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.